अस्सलाम वालेकुम। एशिया 41 न्यूज के साथ मैं हूं आपकी मेजबान आमना अब्बास। खबर शामिल करते हैं डेरा मुराद जमाली से। डिप्टी कमिश्नर नसीराबाद आयशा ज़ाहरी ने डिग्री कॉलेज डेरा मुराद जमाली में तहसील तंबू के काश्तकारों में सरकार की जानिब से मुफ्त गंदम का बीज तकसीम करने के अमल का जायजा लिया। इस मौका पर उन्होंने गंदम के हसूल के लिए आने वाले काश्तकारों से बातचीत की और दरपेश मसाइल और मुश्किलात के मुतालिक आगाही हासिल की। मुतलका इंतजामिया ने डिप्टी कमिश्नर को गंदम के बीज तकसीम के अमल के हवाले से आगाही फ्राहम की। इस मौका पर सईद अहमद गुज्जर, मंजूर अहमद शराजी, महबूब अली जतिक समेत दीगर ऑफिसरान भी मौजूद थे। काश्तकारों से गुफ्तगू करते हुए डिप्टी कमिश्नर आयशा ज़ाहरी ने कहा कि हुकूमत की जानिब से सैलाब से मुतासरा किसानों में मुफ्त गंदम का बीज तकसीम किया जा रहा है ताकि काश्तकारों को इब्तदाई तौर पर होने वाली मुश्किलात का अजाला किया जा सके। हजारों की तादाद में काश्तकार सरकार की जानिब से मिलने वाले बीज से इस्तिफादा हासिल कर रहे हैं। सैलाब के दौरान और इस कुदरती आफत से निमटने के बाद भी सूबाई हुकूमत आवाम के शाना बशाना खड़ी है। अब भी सरकार की जानिब से काश्तकारों को अपने पांव पर खड़ा करने के लिए एक बेहतर हिकमत अमली के तहत मुफ्त बीज की फ्राहमी का अमल भी जारी है। आयशा ज़ाहरी ने कहा कि गंदम के बीज के तकसीम के अमल को सहल बनाने के लिए इंतजामिया हर मुमकिन दस्तयाब वसाइल बरोकार ला रही हैं। हमारा मकसद हुकूमती इकदाम काश्तकारों की दहलीज तक पहुँचाना है, जिसके लिए तमाम दस्तयाब वसाइल बरोकार लाए जा रहे हैं। फर्द की फ्राहमी में किसी किस्म की लापरवाही हरगिज बर्दाश्त नहीं की जाएगी। कोई भी शख्स इस अमल में बरखिलाफ मुलव्विस पाया गया तो इसके खिलाफ सख्त महकमाना कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं जाफराबाद से। पीपल्स पार्टी सिटी डेरा लियार के साबिक सदर मीर कैसर खान चांडिया की जानिब से साबिक सूबाई वजीर, अवामी पैनल के सरबराह मीर फाइक अली खान जमाली और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन सिटी मेयर के उम्मीदवार मीर असफंदियार खान जमाली के एजाज में जोहराने का एहतमाम चांडिया हाउस में किया गया। इस मौका पर इलाका मुअज़्ज़िज़ीन से गुफ्तगू करते हुए मीर फाइक अली खान जमाली का कहना था कि बल्दियाती इलेक्शन में अवाम ने हमारे साथियों को कामयाब करके हम पर भरपूर एतमाद का इजहार किया है। मुंतखब कौंसलर अवामी मसाइल के हल में दिलचस्पी रखते हैं। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन डेरा लियार के मेयर और डिप्टी मेयर के इलेक्शन में हमारे साथ कामयाब होकर शहर की बेहतरी के लिए काम करेंगे, क्योंकि हालिया सैलाब के बाद शहर की हालत तसल्ली बख्श नहीं है। बल्दियाती नुमाइंदे शहर के मसाइल के हल के लिए तमाम तर वसाइल बरोकार लाएंगे ताकि शहरियों को दरपेश मुश्किलात में कमी आ सके। उनका कहना था जमाली खानदान ने हमेशा असूली सियासत को फरोग दिया। हमारे अकाबिरीन ने इलाके की आवाम की हकीकी मानों में खिदमत करके आवाम से पजीराई हासिल की है। यही वजह है कि आवाम हम पर भरपूर एतमाद करते हुए हमारा साथ देते हैं। जोहराने में मीर हसन खान जमाली, अली रजा जमाली, बीएपी तहसील सदर अल्लादा तश्ती, हाजी हनीफ रिंद, हाजी मोहम्मद अली कटोर और हुसैन बख्श पताफी भी मौजूद थे। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं जाफराबाद से। मरकजी अंजुमन ताजराम बलोचिस्तान के सूबाई सदर अब्दुल रहीम काकड़ की डेरा लियार आमद ताजरों की मशावरत से हाजी अब्दुल खालिक खोसा को चेयरमैन डेरा लियार और मोहम्मद कलीम खोसा को सदर डेरा लियार मुंतखब किया गया। मरकजी अंजुमन ताजरान बलोचिस्तान के सदर अब्दुल रहीम काकड़ आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान के सेक्रेटरी जनरल नायब सदर मरकजी अंजुमन ताजरान बलोचिस्तान मीर यासीन मेंगल, मरकजी अंजुमन ताजरान डेरा लियार के सदर ताज बलोच ने आज दौरा किया। डेरा लियार के मौका पर मरकजी अंजुमन ताजरान के ऑफिस में नौ मुंतखब चेयरमैन और सदर को मुबारकबाद दी और ताजरों से खिताब करते हुए मरकजी अंजुमन ताजरान बलोचिस्तान के सदर अब्दुल रहीम काकड़ ने कहा कि डेरा लियार के ताजरों को ताजर रहनुमा आज मिल गया है और डेरा लियार के ताजरों की मशावरत से काबीना के दीगर अरकान के ओहदेदारान का ऐलान किया जाएगा। अनकरीब हलफ बर्दारी की तकरीब का भी ऐलान किया जाएगा। नौ मुंतखब चेयरमैन अब्दुल खालिक खोसा, मरकजी अंजुमन ताजरान डेरा लियार के सदर मोहम्मद कलीम खोसा ने कहा कि डेरा लियार के ताजिर बिरादरी मरकजी अंजुमन ताजरान बलोचिस्तान के शाना बशाना खड़ी है।
مرکزی انجمن تاجران بلوچستان کے صدر عبدالرحیم کاکڑ آل پاکستان انجمن تاجران کے سیکریٹری جنرل اور نائب صدر مرکزی انجمن تاجران بلوچستان کے میر یاسین مینگل، مرکزی انجمن تاجران ڈیرہ مراد جمالی کے صدر تاج بلوچ کو ڈیرہ لیار پر شکریہ ادا کیا۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں ڈیرہ مراد جمالی سے۔ بلدیاتی الیکشن کے دوسرے مرحلے کے تحت مخصوص نشستوں کے ضلع نصیر آباد کے 44 یونین کونسلوں میں میونسپل کمیٹی ڈیرہ مراد جمالی کے 44 وارڈ کے لیے امیدواران کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال جاری ہے۔ ریٹرننگ آفیسر تحصیل تمبو ایکسین B&R بشیر احمد ناصر کی نگرانی میں 11 یونین کونسلوں کی مخصوص نشستوں کے امیدوار کونسلران کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال جاری ہے، جس میں SDO خالد حسین، اسسٹنٹ ڈسٹرکٹ سیٹھ امداد شاہ، سینئر کلرک شبیر احمد ابرو، سینئر کلرک نذیر احمد ڈومکی اپنے فرائض منصبی سر انجام دے رہے ہیں، جبکہ ریٹرننگ آفیسر میونسپل کمیٹی ڈیرہ مراد جمالی ڈپٹی زراعت توسیع عتیق اللہ کھوسہ کی نگرانی میں میونسپل کمیٹی کی مخصوص نشستوں کے امیدواران کی جانچ پڑتال کی جا رہی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر خالد شمس کے سربراہی میں موضع جڈھیر اور موضع مانجھوٹی کے 8 یونین کونسل کی مخصوص نشستوں کے امیدواروں کی جانچ پڑتال جاری ہے۔ جانچ پڑتال کے عمل کے بعد اعتراضات پر فیصلے دے کر حتمی لسٹ جاری کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں بکھر سے۔ ہمارے بیورو چیف محمد اصغر بھٹوال کے مطابق MM روڈ چک نمبر 9 کے قریب اچانک کیری ڈبہ میں آگ بھڑک اٹھی۔ ذرائع کے مطابق کیری ڈبہ میں سوار افراد کا تعلق چک نمبر 26 انوار چوک سے بتایا جا رہا ہے۔ کیری ڈبے میں سوار افراد بری طرح جھلس گئے، جن کی حالت تشویشناک ہے۔ 1122 کی ٹیم نے موقع پر پہنچ کر آگ بجھائی، لیکن اس سے قبل کیری ڈبہ جھلس چکا تھا۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں بکھر سے۔ ہمارے بیورو چیف محمد اصغر بھٹوال کے مطابق DPO بکھر کیپٹن ریٹائر محمد اجمل کے احکامات کی روشنی میں انچارج ٹریفک انسپکٹر عظیم اللہ کی سربراہی میں ایجوکیشن ونگ سٹی ٹریفک پولیس بکھر نے ریسکیو 1122 کے ہمراہ ٹریفک واک کا انعقاد کیا، جس کا مقصد حادثات میں کمی لانے کے ساتھ ساتھ شہریوں کو ٹریفک قوانین سے متعلق آگاہی دینا تھا، اور شہریوں میں ٹریفک قوانین آگاہی کے متعلق سلسلہ میں پمفلٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں دریا کان سے۔ ہمارے بیورو چیف محمد اصغر بھٹوال کے مطابق اہم پیغام سٹی دریا خان کی عوام کے نام۔ عوام اپنی موٹر سائیکل کو چوری چکاری سے محفوظ رکھنے کے لیے ہنٹر لاک کا استعمال کریں۔ اپنی گاڑیوں کو گلی کے بجائے گھر کی چار دیواری میں کھڑی کریں۔ یہ بات ملک محمد اشرف اوان SHO تھانہ سٹی دریا خان نے میڈیا سے ملاقات کے دوران گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا، عوام اپنی موٹر سائیکلوں کی آئے روز چوری چکاری کی روک تھام کے لیے ہینڈل اور ہنٹر لاک کا استعمال کریں۔ اپنی موٹر سائیکل گاڑی کار کو گلیوں کے بجائے اپنے گھر مکان کی چار دیواری میں کھڑی کریں تاکہ چوری ہونے سے محفوظ رہیں۔ انہوں نے مزید کہا، آئے روز موٹر سائیکل چوری ہونے کی عوامی شکایات موصول ہو رہی ہیں۔ اس کی ایک بڑی وجہ عوام کی لاپرواہی ہے کہ وہ نماز ادا کرنے کے لیے مساجد کے باہر یا دکانوں مارکیٹوں میں اشیاء فروش کی خریداری کے لیے آنے والے عوام اپنے موٹر سائیکل کو لاک نہیں کرتے، بلکہ بعض موٹر سائیکل تو بغیر چابی کے سٹارٹ چالو ہو جاتے ہیں۔ عوام اپنی موٹر سائیکل چوری ہونے سے بچانے کے لیے روک تھام کے لیے اپنے موٹر سائیکل کو ہینڈل لاک کے ساتھ ہنٹر لاک کا لگائیں تاکہ کوئی چوری آپ کی موٹر سائیکل چوری نہ کر سکے۔ عوام کی جان و مال کا تحفظ ہماری اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ شہری موٹر سائیکل گاڑی کار چوروں سے ہوشیار رہیں، اپنے ارد گرد نظر رکھیں، کسی بھی واقعے کی اطلاع فوری طور پر پولیس کو دیں۔ عوام کے ساتھ تعاون سے جرائم کا خاتمہ ممکن ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔